अस्सलाम वालेकुम। आज एक डिफरेंट से टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ जो आपको बहुत पसंद आने वाला है। हम होम मेकर्स की एक अहम ज़रूरत है, ना सिर्फ ये कि होम मेकर्स की बल्कि मर्द और ख़वातीन सब की ज़रूरत है। अगर हम अपनी ज़िंदगी खुशी से गुजारना चाहते हैं तो ये जो कुछ पॉइंट्स मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जिसमें लास्ट वन जो है ना वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, मुकम्मल वीडियो को देखिएगा कि किस तरह से हम अपने आप को खुश रख सकते हैं और किस तरह से हम अपनी जो खुशियाँ हैं ना उनको बढ़ा सकते हैं। क्योंकि लोगों से ज़्यादा अपने आप के दुश्मन हम खुद बन जाते हैं, इसलिए ये कुछ ऐसी हैबिट्स आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ जिनसे आप अवॉइड करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी सुकून और ख़ुशी से भर जाएगी। इसलिए वीडियो को देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो जो सबसे पहला मेरा पॉइंट है वो ये है कि जो हम अक्सर लोगों के मुंह से भी हम ये सुनेंगे, लोग क्या सोचेंगे, लोग क्या सोचेंगे, फ़लाँ बंदे क्या सोचेंगे, वो चार बंदे क्या सोचेंगे। ये चीज़ जो है ना ये हमारी ज़िंदगियों में बहुत ज़्यादा घर कर चुकी है। हर बंदा इस चीज़ के बारे में सोचता है कि ये काम मैं करूँगा फ़लाँ क्या सोचेगा, ये काम करूँगा फ़लाँ क्या सोचेगा। ये चीज़ जो है ना ये हमारे सुकून को बर्बाद कर रही है। ये चीज़ हर काम को करने से पहले ये सोचें कि ये काम सही है या गलत है। अगर सही है तो लोग क्या सोचेंगे, नहीं सोचेंगे, इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता लोग क्या सोचेंगे। भाई मैं जो काम कर रही हूँ वो सही है, बस ठीक है, मेरा रास्ता सीधा है, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई क्या सोचता है। ये समझ के बस काम करें, आपकी ज़िंदगी देखें सुकून में आ जाएगी। और अगर आपको कोई कुछ कहता भी है तो आप ज़्यादा रिएक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं कहूँगी कि आप सुन लें किसी की, लेकिन ये कि ज़रूरी नहीं है। अपनी मर्ज़ी के मालिक आप ख़ुद हैं, आपको पता है कि मैं सही काम कर रहा हूँ, बस दैट्स इट। उसके अलावा ज़्यादा क्लैरिफिकेशंस देने की, सफाइयाँ देने की कोई ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो मेरा पॉइंट है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो ये है कि हम जो है ना वो ये भी पहले पॉइंट से रिलेट करता है कि हम दूसरों को खुश करने के लिए ना बहुत ज़्यादा बर्डन अपनी ज़ात पर डाल देते हैं। फ़लाने को खुश कर लें, फ़लाँ को खुश कर लें, फ़लाँ को खुश कर लें। लेकिन ये कि आप यकीन करें, आप जितना मर्ज़ी खुश करने की कोशिश करें, जिस बंदे ने आपसे खुश होना है वो बग़ैर किसी मकसद के भी आपसे खुश हो जाएगा। और जिस बंदे ने खुश नहीं होना उसको अपना, मैं कहूँगी कि जो मर्ज़ी आप जतन कर लेना, वो बंदा आपसे खुश नहीं हो सकता। इसलिए ये छोड़ दें, फ़लाने को खुश करना है, फ़लाने को खुश करना है, फ़लाँ को खुश करना है, ये काम मैं फ़लाँ को खुश करने के लिए कर रही हूँ। ये मतलब बहुत सी हमारे अंदर हैबिट्स होती हैं कि हम फ़लाँ को खुश कर लें। लेकिन ये कि जिस बंदे ने आपसे खुश होना है, जो बंदा आपके साथ मुखलिस है, जो बंदा आपसे सिंसियर है, वो बग़ैर किसी वजह के भी खुश होगा। और जो बंदा आपसे मुखलिस नहीं है, जिसको आप खुश करने के चक्करों में लगे हुए हैं, वो आप जितना कुछ मर्ज़ी कर लें वो कभी खुश नहीं होगा। इसलिए ये छोड़ दें, जितना आप एफ़र्ट कर सकते हैं बस नॉर्मल सी एफ़र्ट करें जो कि आपके लिए भी बर्डन ना बने और अगले बंदे को भी जो है ना वो अगला बंदा तो खुश अगर होगा तो ठीक है, अगर नहीं होगा तो फिर भी मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। थर्ड पॉइंट जो है वो ये है कि हमेशा हर बात खुल के करें, कभी भी किसी के साथ कंप्रोमाइज़ इतना ज़्यादा ना करें। मेरा कहने का मतलब ये है कि कभी कभी हम अपने आप के अगले बंदे को जो है ना वो खुश करने के लिए इतना कंप्रोमाइज़ कर जाते हैं, अपने आप को दबा देते हैं, अपने आप को हम जो है ना वो परेशान कर देते हैं, सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए कि अगला बंदा जो है ना वो उसको जो है हम किसी तरह उसके साथ कंप्रोमाइज़ कर लें। मतलब ये कि उसमें कोई भी आपका रिश्ता हो सकता है, कुछ भी आपके साथ मतलब हो सकता है, कोई भी हालात ऐसे बन जाते हैं कि आपको इतना ज़्यादा कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है कि आप डिप्रेशन में चले जाएं। ये चीज़ अपने अंदर से निकाल दें। भाई अगर मेरे साथ हो, अगर मैं ये काम कर सकता हूँ दैट्स इट, मैं कर लूँगा। लेकिन अगर मैं नहीं कर सकता तो उसे आप ओपनली कहें, भाई मेरे बस में ये बात नहीं है, मैंने ये नहीं कर सकता, इसलिए प्लीज़ मुझे जो है ना वो मेरे पे इतना बर्डन ना डालें। आप क्या हो जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो जाएगा। मैं अक्सर ये सोचती हूँ कि अगर मैं किसी को ये कहूँगी कि भाई मैं ये काम नहीं कर सकती या नहीं कर सकता, तो उससे ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा अगर वो बंदा गुस्सा करेगा तो कोई बात नहीं, 1-2 लम्हे का गुस्सा होगा, आधे घंटे का, घंटे का, कुछ दिनों का गुस्सा होगा, उसके बाद वो ख़त्म बात। लेकिन ये कि अपने आप को हम बहुत ज़्यादा परेशान कर देते हैं इन चीज़ों में। नेक्स्ट जो मेरा पॉइंट है जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इसे भी हम इग्नोर नहीं कर सकते, वो ये है कि हम
اپنے آپ کو کلیئر کرنے کے لیے، اپنے آپ کی صفائیاں پیش کرنے کے لیے اتنی ایکسپلینیشنز دے دیتے ہیں کہ جن کی ضرورت ہی نہیں ہوتی، جن سے کوئی فرق نہیں پڑتا کسی کو. ہم اوور ایکسپلینیشنز جو ہے نا وہ اپنی آپ کو صاف کرنے کے لیے دے دیتے ہیں. لیکن یقین کریں جو آپ کے ساتھ مخلص ہے بندہ، وہ آپ کی ایکسپلینیشن جو ہے نا اس کے لیے کوئی میٹر نہیں کرتی. وہ آپ کو سمجھ جائے گا، جو آپ کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ رکھتا ہوگا وہ آپ کو سمجھ جائے گا بھائی اس نے یہ کام کیا یا اس نے یہ بات کی، اس کے پیچھے وجہ کیا تھی. لیکن یہ کہ اگر آپ کسی ایسے بندے کو جسٹیفیکیشنز دے رہے ہیں جو کہ آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہے، یا پھر آپ کے ساتھ اس کی انڈرسٹینڈنگ کوئی نہیں ہے، تو آپ کو وہ سمجھنے کی بجائے آپ اس کے سامنے جو ہے نا وہ اپنے آپ کو انڈر ایسٹیمیٹ کر رہے ہیں، اور یہ کہیں نہ کہیں آپ کا جو کانفیڈنس لیول ہے نا اس کو لو کر رہا ہے. اور آپ کا جب کانفیڈنس لیول لو ہوگا تو ہر کوئی آپ کی ذات کا جو ناجائز فائدہ اٹھائے گا. اس لیے جو جسٹیفیکیشنز ہیں، اوور ایکسپلینیشنز ہیں، ان سے بچیں. ٹھیک ہے، اگر میرے سے کوئی، مثال کے طور پہ اگر میرے سے کوئی غلطی ہو گئی ہے، ایک دو دفعہ بتائیں بھائی میرے سے یہ غلطی ہوئی، اس وجہ سے ہوئی. بہت زیادہ ڈیٹیل میں جانے کی اور بار بار ایک بات کرنے کی کوئی وجہ ہی نہیں بنتی. ٹھیک ہے، اگر کسی نے ماننا ہوگا مان جائے گا، نہیں ماننا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ اپنے گھر میں اپنے گھر. یا پھر یہ کہ اس کا میرے ساتھ اتنا انڈرسٹینڈنگ لیول اتنا زیادہ نہیں ہے کہ جو وہ میری بات کو ایکسیپٹ کرے، میری بات کو سمجھے، اس لیے ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے، مجھے اس چیز سے فرق نہیں پڑنا چاہیے. یہ چیز ہمیں سمجھانے کی ضرورت ہے، کیونکہ کہیں نہ کہیں ہم جب جسٹیفیکیشنز دینا شروع کر دیتے ہیں، اگلا بندہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ یہ مجھ سے ڈر رہا ہے، یہ میرے نیچے دب گیا ہے، اس لیے مجھے بار بار جو ہے نا وہ صفائیاں پیش کر رہا ہے، اور وہ پھر کہیں نہ کہیں ہماری اس چیز کا ناجائز فائدہ بھی اٹھانا شروع کر دیتا ہے. نیکسٹ جو میرا پوائنٹ جو کہ بہت ہی اہم ہے، میں نے آپ سے کہا تھا کہ لاسٹ پوائنٹ جو ہے وہ بہت ہی اہم اور بہت ضروری ہے، جسے جو ہے نا وہ دھیان سے سننے کی ضرورت ہے، کہ اپنا جو کانفیڈنس لیول ہے نا اس کو ہمیشہ ہائی رکھیں. کانفیڈنس لیول سے مراد جو ہے نا وہ یہاں پر میرا کہنے کا مطلب یہ ہے، یہ تمام میرے جو پوائنٹس ہیں وہ ایک دوسرے سے ریلیٹ کرتے ہیں، ایک پوائنٹ دوسرے پوائنٹ سے ریلیٹ کرتا ہے. یہاں پر بھی میرا کہنے کا مقصد یہی ہے کہ اپنا جو کانفیڈنس لیول ہے اس کو جو ہے نا وہ کبھی بھی لو نہ ہونے دیں، اپنے ٹیمپر کو کبھی لوز نہ ہونے دیں. آپ ٹھیک راستے پہ ہیں، میں ٹھیک ہوں، اس لیے میں جو بات کروں گی میں ٹھیک کروں گی. کسی کو اس سے یہ اچھی لگتی ہے یا بری لگتی ہے، ہاں یہ میں ضرور کہوں گی کہ بات جو ہے وہ مناسب انداز میں کی جانی چاہیے، بات جو ہے وہ نارمل لہجے میں کی جانی چاہیے. اتنی ہائپر ہو کے بات نہیں کرنی چاہیے کہ جی اگلے بندے کو بری لگے. ہاں نارمل انداز میں آپ اپنا جو ہے نا وہ جو بھی آپ کا مدعا ہے، جو بھی آپ کا پوائنٹ ہے اس کو بیان کریں. دیٹس اٹ. اگر کسی کو بری لگتی ہے تو بری لگے، کیونکہ ہم سیدھے سیدھے راستے پہ چل رہے ہیں، اور جو میں بات کر رہی ہوں اس سے جو ہے نا وہ کسی کو کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے. کیونکہ جہاں پر جتنے ہم دبے دبے رہیں گے لوگ اتنا ہی ہم سے جو ہے نا وہ ہمارے کیا کہہ لیں کہ سر پہ چڑھ کے بولیں گے. اس لیے آپ کا میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنے آپ کو، اپنے ٹیمپر کو کبھی لوز نہ ہونے دیں، اپنے کانفیڈنس لیول کو اتنا ہائی کر لیں کہ مجھے کسی سے کوئی فرق نہیں پڑتا، میرا راستہ ٹھیک ہے، اس لیے میں جو بات کروں گی اگر کسی کو سمجھ آ جاتی ہے اچھے طریقے سے تو بہت اچھی بات ہے. اگر کسی کو سمجھ نہیں آتی تو وہ اب اس کے ذہن کا فالٹ ہے، اس کا ذہنی طور پہ اس کا مسئلہ ہے، میں اس کا کچھ علاج نہیں کر سکتی. بس یہ اپنے آپ کو سمجھانے کی ضرورت ہے. کیونکہ ایک پوائنٹ جو کہ میں آپ سے کہوں گی کہ ہم ہر کسی کو خوش نہیں کر سکتے، اس لیے ان کچھ عادتوں کو اپنی زندگی میں شامل کریں. کچھ جو پوائنٹس میں نے آپ کو کہے ہیں کہ ان کو اگنور کریں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی لائف جو ہے نا وہ بالکل ایک دم سے بدل جائے گی، اور آپ اپنے آپ کو فریش بھی فیل کریں گے. آپ کا کانفیڈنس لیول جو ہے وہ بھی اپ ہوگا. اس کے علاوہ زندگی جو ہے نا وہ اس میں سکون، خوشیاں، یہ تمام چیزیں آ جائیں گی. اس لیے جو ہے نا وہ اپنے آپ کو اگنور کرنا کوئی اچھی بات نہیں ہے. اپنے آپ کو اگنور کرنے سے پرہیز کریں، اپنے آپ کو امپورٹنس دیں، لوگ آپ کو اہمیت دیں گے. یہاں پر ایک میرا یہ جو تمام ولاگ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، یہ شاپنگ ولاگ تھا. شاپنگ کرنے کے لیے جانا تھا، تھوڑی سی چیزیں لینی تھی. ان قریب فیملی میں شادی آ رہی ہے، اس لیے کنیکٹڈ ضرور رہیے گا. آپ کے ساتھ تمام شادی کا ولاگ بھی شیئر کروں گی، اور اپنا خیال رکھیں. تھینک یو. اللہ حافظ.